हुकूमत ने पेट्रोल मामूली सस्ता और डीजल महंगा कर दिया। पेट्रोल की फी लीटर कीमत में 94 पैसे की कमी, डीजल की कीमत में 54 पैसे इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 324 रुपये 98 पैसे और डीजल की नई कीमत 382 रुपये 79 पैसे मुकर्रर कर दी गई। पाकिस्तान की हुकूमत, फौज और अवाम आलम इस्लाम का अजीम असासा है। ईरान, पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरब की जिम्मेदारी है कि आलम इस्लाम में इत्तेहाद के लिए काम करें। ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल के सेक्रेटरी मोहसिन रज़ाई का वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात में बड़ा बयान। कहा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल पहले से कहीं ज़्यादा फ़ाल किरदार अदा कर रहे हैं। वो इलाकाई पेशरफ्त के हवाले से इक़दामात उठा रहे हैं। मोहसिन नकवी ने इससे कबल ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकात की। ईरानी सदर ने कहा कि पाकिस्तान के साथ मुश्तरका ताउन की राह हमवार करने के लिए तैयार हैं। 7 लाख बच्चों को मेरिट पर लैपटॉप दिए। माजी में इस बात पर रिश्वत देने का ताना दिया जाता था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का नौजवानों के आलमी दिन के मौके पर तकरीब से खिताब। नौजवानों के लिए पहली एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी और हर साल स्टार्टअप्स के लिए 10% कोटा मुख्तस करने का ऐलान कर दिया। कहा कि लोगों के लिए लैपटॉप सिर्फ मशीन होगी, हमारे लिए लैपटॉप मिशन है। आज़ाद कश्मीर गिलगित में दानिश स्कूल्स कायम करेंगे। मक्का मुआहिदा बड़ा वाज़ेह है। एक मुल्क पर हमला सब पर हमला तस्वुर होगा। मक्का मुआहिदे पर कौमी क़यादत या रियासती इदारों के दरमियान कोई इख्तिलाफ नहीं। ये मुआहिदा खालिस्तन दिफाई नौइयत का है और इसका मकसद खित्ते में अमन व इस्तेहकाम को यकीनी बनाना है। दफ्तर खारजा के तर्जुमान ताहिर इंदराबी की हफ्तेवार प्रेस ब्रीफिंग। बताया मुआहिदा तीनों ममालिक के बरादराना ताल्लुकात में अहम पेशरफ्त है। इस्लामाबाद मुज़ाकरात फ़रीक़ैन की रज़ामंदी से किसी भी वक्त दोबारा शुरू हो सकते हैं। इस्लामाबाद MOU से मुतालिक पाकिस्तान की पोजीशन वाज़ेह है। पाकिस्तान अमन के लिए पुरुम्मीद है। पाकिस्तान ईरान और अमरीका को मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने की कोशिश कर रहा है। बहर अहमर में तिजारती जहाज़ पर हमले के अफसोसनाक वाक़ये में 3 पाकिस्तानी शहरी जाँ बहक, 1 ज़ख्मी। पाकिस्तान का गहरी तशवीश का इजहार। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने कहा कि जाँ बहक पाकिस्तानी शहरियों के अहल खाना से दिली ताज़ियत और हमदर्दी का इजहार करते हैं। पाकिस्तान तिजारती जहाज़ पर हौसी हमले की शदीद मज़म्मत करता है। तिजारती जहाज़ों पर ऐसे हमले बेगुनाह इंसानी जानों को ख़तरे में डालते हैं। रियाज़ में पाकिस्तानी सफारत खाने को मुताल्लिक़ा हुकाम से फ़ौरी राब्ता और ज़रूरी इक़दामात की हिदायत कर दी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को मशरिक़ वस्ता का बदमाश करार दे दिया। एक बार फिर आबना हर्मुज़ पर मुकम्मल कंट्रोल का दावा कर दिया। ट्रुथ सोशल पर बयान में कहा कि हम आबना हर्मुज़ पर कंट्रोल बरकरार रखेंगे। ईरान से मुतालिक सूरत हाल बेहतर हो रही है। ईरान के फ़ौजी तनख्वाहों से महरूम हैं। पासदारान इनक़लाब बुरी तरह तबाह हो चुकी, अब फ़रार हो रही है। ईरान सिर्फ बातें करता है, अमली तौर पर कुछ नहीं कर सकता। और सिंध पुलिस ने कोताहियों का एतराफ़ कर लिया। मीर रज़ा का पहला पोस्टमार्टम करने वाले MLO को ओहदे से हटा दिया गया। डॉक्टर उसामा ने मीर रज़ा के पोस्टमार्टम में गलतियां की थी। ज़राए के मुताबिक डॉक्टर उसामा इंक्वायरी कमेटी के सामने पेश होंगे। IG सिंध जावेद आलम ओडो का तफ्तीशी अमल में कोताहियों का एतराफ़। कहा कि कोई भी इस गफलत में मुलव्विस पाया गया तो उसे किसी सूरत छोड़ा नहीं जाएगा। हम सब एक ही कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं और जुडिशल सिस्टम में एक दूसरे से मुंसलिक हैं, इसलिए हम सबको अपनी अपनी जिम्मेदारियों को समझना होगा और उन्हें सख्ती के साथ निभाने की ज़रूरत है। अगर हमने अपना काम ठीक नहीं किया तो सबका नुकसान होगा। हुकूमत ने पेट्रोल मामूली सस्ता और डीजल महंगा कर दिया। पेट्रोल की फी लीटर कीमत में 94 पैसे की कमी, डीजल की कीमत में 54 पैसे इजाफा। पेट्रोल की नई कीमत 324 रुपये 98 पैसे और डीजल की नई कीमत 382 रुपये 79 पैसे मुकर्रर कर दी गई। पाकिस्तान की हुकूमत, फौज और अवाम आलम इस्लाम का अजीम असासा है।
ایران، پاکستان، ترکیہ اور سعودی عرب کی ذمہ داری ہے کہ عالم اسلام میں اتحاد کے لیے کام کریں۔ ایرانی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے سیکریٹری محسن رضائی کا وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات میں بڑا بیان۔ کہا کہ وزیر اعظم پاکستان اور فیلڈ مارشل پہلے سے کہیں زیادہ فعال کردار ادا کر رہے ہیں، وہ علاقائی پیش رفت کے حوالے سے اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ محسن نقوی نے اس سے قبل ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے ملاقات کی۔ ایرانی صدر نے کہا کہ پاکستان کے ساتھ مشترکہ تعاون کی راہ ہموار کرنے کے لیے تیار ہیں۔ 7 لاکھ بچوں کو میرٹ پر لیپ ٹاپ دیے، ماضی میں اس بات پر رشوت دینے کا طعنہ دیا جاتا تھا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا نوجوانوں کے عالمی دن کے موقع پر تقریب سے خطاب۔ نوجوانوں کے لیے پہلی امپلائمنٹ پالیسی اور ہر سال اسٹارٹ اپس کے لیے 10% کوٹا مختص کرنے کا اعلان کر دیا۔ کہا کہ لوگوں کے لیے لیپ ٹاپ صرف مشین ہوگی، ہمارے لیے لیپ ٹاپ مشن ہے۔ آزاد کشمیر گلگت میں دانش اسکولز قائم کریں گے۔ مکہ معاہدہ بڑا واضح ہے، ایک ملک پر حملہ سب پر حملہ تصور ہوگا۔ مکہ معاہدے پر قومی قیادت یا ریاستی اداروں کے درمیان کوئی اختلاف نہیں۔ یہ معاہدہ خالصتاً دفاعی نوعیت کا ہے اور اس کا مقصد خطے میں امن و استحکام کو یقینی بنانا ہے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان طاہر اندرابی کی ہفتہ وار پریس بریفنگ۔ بتایا معاہدہ تینوں ممالک کے برادرانہ تعلقات میں اہم پیش رفت ہے۔ اسلام آباد مذاکرات فریقین کی رضامندی سے کسی بھی وقت دوبارہ شروع ہو سکتے ہیں۔ اسلام آباد ایم او یو سے متعلق پاکستان کی پوزیشن واضح ہے۔ پاکستان امن کے لیے پرامید ہے۔ پاکستان ایران اور امریکہ کو مذاکرات کی میز پر لانے کی کوشش کر رہا ہے۔ بحیرہ احمر میں تجارتی جہاز پر حملے کے افسوسناک واقعے میں 3 پاکستانی شہری جاں بحق، 1 زخمی۔ پاکستان کا گہری تشویش کا اظہار۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کہا کہ جاں بحق پاکستانی شہریوں کے اہل خانہ سے دلی تعزیت اور ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں۔ پاکستان تجارتی جہاز پر حوثی حملے کی شدید مذمت کرتا ہے۔ تجارتی جہازوں پر ایسے حملے بے گناہ انسانی جانوں کو خطرے میں ڈالتے ہیں۔ ریاض میں پاکستانی سفارت خانے کو متعلقہ حکام سے فوری رابطہ اور ضروری اقدامات کی ہدایت کر دی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایران کو مشرق وسطیٰ کا بدمعاش قرار دے دیا۔ ایک بار پھر آبنہ ہرمز پر مکمل کنٹرول کا دعویٰ کر دیا۔ ٹروتھ سوشل پر بیان میں کہا کہ ہم آبنہ ہرمز پر کنٹرول برقرار رکھیں گے۔ ایران سے متعلق صورتحال بہتر ہو رہی ہے۔ ایران کے فوجی تنخواہوں سے محروم ہیں۔ پاسداران انقلاب بری طرح تباہ ہو چکی، اب فرار ہو رہی ہے۔ ایران صرف باتیں کرتا ہے، عملی طور پر کچھ نہیں کر سکتا۔ اور سندھ پولیس نے کوتاہیوں کا اعتراف کر لیا۔ میر رضا کا پہلا پوسٹ مارٹم کرنے والے ایم ایل او کو عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ ڈاکٹر اسامہ نے میر رضا کے پوسٹ مارٹم میں غلطیاں کی تھیں۔ ذرائع کے مطابق ڈاکٹر اسامہ انکوائری کمیٹی کے سامنے پیش ہوں گے۔ آئی جی سندھ جاوید عالم اوڈو کا تفتیشی عمل میں کوتاہیوں کا اعتراف۔ کہا کہ کوئی بھی اس غفلت میں ملوث پایا گیا تو اسے کسی صورت چھوڑا نہیں جائے گا۔ ہم سب ایک ہی کمیونٹی سے تعلق رکھتے ہیں اور جوڈیشل سسٹم میں ایک دوسرے سے منسلک ہیں، اس لیے ہم سب کو اپنی اپنی ذمہ داریوں کو سمجھنا ہوگا اور انہیں سختی کے ساتھ نبھانے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم نے اپنا کام ٹھیک نہیں کیا تو سب کا نقصان ہوگا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔